बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान के अंदर इस वक्त दो चीज़ें बड़ी अहम चल रही हैं। एक तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर जो एक बहस चल रही है, बड़ा अहम केस है कि मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर सिविलियंस का ट्रायल होना चाहिए नहीं होना चाहिए। मगर दूसरा बड़ा अहम मामला ये है, उसके मुख्तलिफ ज़ाविये हैं। उसमें टाइटैनिक जहाज़ को लेके जो टाइटन आबदोज़ थी उसके हवाले से बड़ी बातचीत चल रही है। हमारे पास बैकग्राउंड उसका उतना नहीं होता, मगर उसके बावजूद बात हो रही होती है। आज मैं टाइटन आबदोज़ से लेके टाइटैनिक जहाज़ की एक मुकम्मल तफसील आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ, जो हमें बताएगी कि असल हक़ाइक़ क्या हैं और किस तरह से इन हकीकतों को तोड़ा मोड़ा जा रहा है। टाइटन आबदोज़ जो कि टाइटैनिक के मलबे को बहरे ओकेनूस में देखने गई और वो तकरीबन 3800 किलोमीटर नीचे ज़मीन पर गई, जिनका मकसद ये था कि एडवेंचर हो सके और कुछ साइंस फिक्शन से रिलेटेड चीज़ों को सामने रखा जाए। उसमें एंग्रो कंपनी है जिनके चेयरमैन थे शहजादा दाऊद और उनके साथ उनका बेटा था। इसके अलावा 3 और लोग थे, जिसमें एक बरतानवी फ़ौजी ऑफिसर था और 2 और लोग थे। 5 लोग थे जो टाइटन आबदोज़ के ज़रिए बहरा ओकेनूस में 3800 किलोमीटर नीचे गहराई में गए, जिनका मकसद ये था कि टाइटैनिक जहाज़ को देखा जाए। टाइटैनिक जहाज़ की जो बहस है वो चली कहाँ से? वो चली ये कि जो लोग यूनान में जा रहे थे कश्ती के ज़रिए और 700 से 800 के करीब 3 मंजिला उस कश्ती के ऊपर लोग सवार थे और वो कश्ती डूबी, जिसके बाद की बहस दोबारा से सर उठा गई कि ये वही बहरे ओकेनूस है जहाँ पर टाइटैनिक जहाज़ जो है वो समंदर बर्द हो गया, वो डूब गया, उसके 2 टुकड़े हो गए। ये इतना गहरा बहरा ओकेनूस है कि जिसके अंदर कई दफ़ा हम सोचते हैं कि इसकी गहराई कहाँ तक जाके रुकेगी, जिसको मापना बड़ा मुश्किल है। उसमें बहुत सारी चीज़ें हैं। सबसे पहले तो ये कि टाइटैनिक जहाज़ डूबा किस तरह से। हमारे पाकिस्तान में या फिर हमारे मुस्लिम कंट्रीज़ में ये बात कही जाती है कि जो खुदा से टकराने की कोशिश करता है, खुदा उसको पारा पारा कर देता है, उसको रेज़ा रेज़ा बखेर देता है। टाइटैनिक जहाज़ बना था तो इसमें खुदा को चैलेंज इसलिए किया गया था कि इसके कुछ अहम मामलात थे, वो मैं आपके सामने रखती हूँ। टाइटैनिक जहाज़ जो था वो एक बर्फ़ानी तौदे के साथ टकराया और जिसके नतीजे में 2 टुकड़े हुआ और वो समंदर बर्द हो गया। बहरा ओकेनूस के हवाले से जब हम बात करते हैं कि एक बर्फ़ानी तौदा किस तरह से टाइटैनिक जैसे एक जायंट जहाज़ को गिरा सकता है, तोड़ सकता है। टाइटैनिक जहाज़ के जो कैप्टन था उसके ये अल्फाज क्यों थे कि उसके ये अल्फाज क्यों थे कि खुदा भी चाहे तो ये जहाज़ जो है डूब नहीं सकता, इसका मलबा नहीं गिर सकता, इसको कुछ नहीं हो सकता। उसकी कुछ वजूहात थी। उस अदवार के अंदर जो सबसे महंगा स्टील था, सबसे महंगा फौलाद था, जो सबसे ज़्यादा पायदार समझा जाता था, उस पायदार फौलाद के साथ इस टाइटैनिक जहाज़ को बनाया गया था। इसके अगर एक कमरे के अंदर आप पूरा पानी भर के उसको बंद कर देते तो भी वो दूसरे कमरे को मुतासिर नहीं कर सकता था। इसके अंदर कुछ इस किस्म के वाटर पैम्प्स लगाए गए थे जो पानी को ब्लॉक कर देते थे और पानी चाह के भी जितनी मर्ज़ी तेज़ी के साथ, जितनी मर्ज़ी फ़्लो के साथ आता तो वो नुकसान नहीं पहुंचा सकता था। इसके अलावा एक अहम चीज़ ये थी कि अगर पानी आ भी जाए तो उसे निकालना बड़ा आसान होता, मगर उसकी एक लिमिट थी। उसका ये ख्याल था कि अगर सैलाब के अंदर इस टाइटैनिक जहाज़ को खड़ा भी कर दिया जाएगा तो ये इसकी छत तक नहीं पहुंच सकेगा। वो इतना बड़ा एक देव हैकल किस्म का जहाज़ था टाइटैनिक, जिसके हवाले से इसलिए दावे किए जाते हैं। उसके अंदर बड़ी ज़बरदस्त मशीनरी इस्तेमाल की गई थी, उसकी ऊंचाई बहुत ज़्यादा थी, पानी एक कमरे में भर जाने से दूसरा कमरा मुतासिर नहीं हो सकता था। इसीलिए कहा जा रहा था कि अगर खुदा भी चाहेगा तो टाइटैनिक जहाज़ को डुबो नहीं सकता। लेकिन हुआ क्या? वो एक बर्फ़ानी तौदा किस तरह से टाइटैनिक जहाज़ की तबाही की वजह बना। जब वो बर्फ़ानी तौदा बहुत तेज़ी से, बहुत ज़ोर के साथ टकराया उस जहाज़ से, चूँकि उसकी जहाज़ की ऊंचाई बहुत ज़्यादा थी तो वो देखने से कासिर रहे कि एक बर्फ़ानी तौदा, बहुत बड़ा बर्फ़ानी तौदा है जो कि टकरा सकता है। जब वो टकराया तो उसने दरमियान में उसके एक लंबी एक लाइन खींच दी, जिसने उसके दरार डाल दी पूरे जहाज़ के फौलाद के अंदर। उसके बाद जब ये जहाज़ पानी इतनी तेज़ी से बहरा ओकेनूस से जहाज़ के अंदर आना शुरू हुआ कि जो सोच थी कैप्टन की या जिन लोगों ने टाइटैनिक जहाज़ को तैयार किया था कि अगर पानी जितनी भी तेज़ी से आएगा ये निकल जाएगा, मगर बहरा ओकेनूस से जब पानी बहुत ज़्यादा, बहुत तेज़ी के साथ टाइटैनिक जहाज़ के ऊपर आया तो उसको निकाला तो जा रहा था, मगर उतनी तेज़ी से उसके पंप्स ने काम नहीं किया जितनी तेज़ी से किया जाना मकसूद था, क्योंकि पानी की रफ़्तार बहुत ज़्यादा थी। और अचानक से ऐसा हुआ कि जितने भी पंप से या वाटर फिल्ट्रेशंस थी वो तमाम की तमाम ब्लॉक हो गई, जिसकी वजह से उसको काबू करना मुश्किल हो गया
اور لوگوں کا جب دباؤ بڑھا تو اس کے نتیجے میں ہم نے دیکھا کہ اتنا زیادہ برے طریقے سے ٹائٹینک جہاز جو ہے وہ ڈیمیج ہو چکا تھا کہ اس کے 2 حصے ہو گئے. اور اسی ٹائٹینک جہاز کو جب دیکھنے کے لیے شہزادہ داؤد، ان کا بیٹا اور 3 مزید لوگ کروڑوں روپیہ خرچ کر کے، تقریباً 15 کروڑ روپیہ 2 لوگوں کا تھا جو کہ شہزادہ داؤد اور ان کے بیٹے کی طرف سے ادا کیا گیا، صرف اس جہاز کے ملبے کو دیکھنے کے لیے. یہ ایک ایڈونچر کا شوق ہوتا ہے. اب اس میں ایک بہت اہم وجہ ہے جو بہت کم لوگ جانتے ہیں، شاید پاکستان کے اندر یہ وجہ کوئی نہیں جانتا. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارا انویسٹیگیشن کا جو رجحان ہے وہ بہت کم ہے. PS4 کا جو کنٹرولر تھا اس کے ذریعے سے اس آبدوز کو کنٹرول کیا جا رہا تھا. ابھی تک یہ کہا جاتا ہے کہ جی کنٹرول سینٹر زمین کے اوپر تھا جس میں آبدوز بھیجی گئی اور وہاں سے کنٹرول کیا جاتا رہا، مگر حقیقت یہ ہے کہ اس ٹائٹن آبدوز کو PS4 کے کنٹرولر کے ذریعے کنٹرول کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی، اور خدا کا کرنا ایسا ہوا کہ وہ زمین کی اتنی گہرائی میں چلا گیا کہ وہاں سے اس کا کنٹرول ناممکن ہو گیا. تقریباً جتنے بھی گھنٹے کی آکسیجن موجود تھی اچانک سے وہاں پہ رابطے منقطع ہو گئے، اور ایک ایڈونچر کا شوق زندگی کے لیے خطرہ ثابت ہوا اور آکسیجن ختم ہو گئی. یہ ٹائٹن آبدوز بڑی ہی ایڈونچر قسم کی بنائی گئی تھی. اس کے اندر ٹوائلٹس کا باقاعدہ انتظام تھا، اس کے اندر سونے کے لیے باقاعدہ جگہ موجود تھی، اور یہ بڑی لگژری قسم کی، بڑی آرام دہ قسم کی آبدوز تھی، کیونکہ یہ کئی گھنٹے آپ کو زمین کے نیچے پانی کے اندر رہنا تھا. اور ٹائٹینک جہاز کا جو ملبہ دیکھنے کے لیے آپ نے جانا تھا تو وہ چند لمحوں یا چند منٹوں کے لیے نہیں تھا، بلکہ ایک بڑا لمبا وقت اور طویل وقت اس کے لیے میسر بھی تھا، اور اسی لیے آکسیجن بہت بڑی تعداد میں اس آبدوز کے اندر تھی. کئی دنوں تک اس آبدوز کے ساتھ چونکہ رابطہ منقطع رہا. اسی وجہ سے یہ گمان کیا جا رہا تھا کہ جو 5 لوگ آبدوز کے اندر موجود ہیں وہ زندہ سلامت ہوں گے، کیونکہ آکسیجن کا ذخیرہ ایک بہت بڑی تعداد میں ہے. مگر اب چونکہ باقاعدہ طور پہ برطانوی آفیسر کی طرف سے، اس ایجنسی کی طرف سے اعلان کر دیا گیا ہے کہ جو 5 لوگ اس آبدوز کے اندر موجود تھے وہ جاں بحق ہو چکے ہیں، وہ موت کی نیند سو چکے ہیں، وہ اب زندہ نہیں ہیں، کیونکہ آکسیجن کا ذخیرہ مکمل طور پہ ختم ہو چکا ہوا ہے. ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ کئی دفعہ ایڈونچر کا شوق ہماری زندگی کے لیے خطرہ ثابت ہوتا ہے. بہت سارے لوگ ہیں جو اس وقت کرٹیسائز کر رہے ہیں کہ جناب 15 روپے کی روٹی کے لیے لوگ مر رہے ہیں، یہ 15 کروڑ خرچ کر کے انہوں نے موت کو گلے لگا لیا. تو یہ وہ تنقید ہوتی ہے جو اذیت کا باعث بنتی ہے ان تمام لوگوں کے لیے جو کہ افورڈ کر سکتے ہیں. زندگی میں ہمیشہ 2 پہلو ہیں، یا تو آپ افورڈ کر سکتے ہیں یا آپ نہیں افورڈ کر سکتے. ہمیں ہر جان قیمتی ہے. ہم اپنی غربت کا یا ہم اپنی 2 وقت کی روٹی کا گرج بہت سارے لوگوں پہ نہیں اتار سکتے جو کہ صاحب حیثیت ہیں. ہر جان قیمتی ہوتی ہے. بہت سارے لوگ ہیں جو خلا میں جاتے ہیں اور ایڈونچر کرنا چاہتے ہیں مگر وہ کبھی خلا سے واپس نہیں آتے. بہت سارے ایسے سائنسدان ہیں جو کچھ ایسے سائنس سے ریلیٹڈ اپنے اوپر تجربات کرتے ہیں جو شاید ان کے لیے بہت بڑا خطرہ ثابت ہوتی ہیں. اسی طرح سے یہ آبدوز کا جب معاملہ ہوا تو بہت سارے لوگوں نے اس کے اوپر جگ ہنسائی کی. بہت سارے لوگ اس چیز کے اوپر مسکرا رہے تھے کہ دیکھیے زندگی کی تلخی دیکھیے. تو میرا خیال ہے کہ اس پہ کرٹیسائز نہیں کرنا چاہیے بلکہ افسوس کا اظہار کرنا چاہیے کہ کچھ قیمتی جانیں تھیں جو ایڈونچر کے شوق میں موت کی نیند سو گئی. اب کوئی امید نہیں ہے ٹائٹن آبدوز جو ہے وہ واپس آئے. مگر ہمیں یاد رکھنا چاہیے بہت سارے لوگ جو ہیں وہ بلیم کریں اس کمپنی کے اوپر جو آبدوز میں ان 5 مسافروں کو لے کے زمین سے نیچے سمندر کے اندر گئی تاکہ ٹائٹینک جہاز کا جو ملبہ ہے اس کو دیکھا جا سکے. اس کمپنی کا ایگریمنٹ اس وقت سب کے سامنے آ چکا ہے جس میں واضح طور پہ یہ بیان کیا گیا ہے کہ بار بار سگنیچرز لیے گئے کہ اگر آپ کی زندگی کو کوئی خطرہ لاحق ہوتا ہے تو اس کے ذمہ دار آپ ہیں، کمپنی نہیں ہے. تو میرا خیال ہے کہ ہمیں اس بحث سے آگے بڑھنا چاہیے اور کچھ حفاظتی میئرز اپنے لیے، اپنی نیچر کے لیے اور اپنے بیہیویئر کے لیے بھی ہمیں رکھنا چاہیے. یہ جو کرٹیسزم ہوتا ہے یہ ان خاندانوں کے لیے بڑا تکلیف کا باعث ہے جن کے پیارے اس وقت ان کی میت بھی نہیں دیکھ سکتے، ان کی شکلیں نہیں دیکھ سکتے، جن کو کوئی امید باقی نہیں ہے کہ ان کے پیارے واپس آئیں گے. مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے. خدا حافظ.